बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो बुरा फंस गए हैं। जी नाज़रीन, इसे कहते हैं घर का भेदी लंका ढाए। एलॉन मस्क जो कि दुनिया के अमीर तरीन आदमी हैं, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को एक ऐसे केस में फंसा दिया है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो दुनिया का कोई काम जो है वो उसकी तरफ तवज्जो नहीं दे पाएंगे। अब उनको सदारत से हटाने की मुहिम शुरू कर दी है उन्होंने। नाज़रीन, क्या संगीन तरीन इल्जामात अमरीकी सदर के ऊपर लगाए गए हैं, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और क्या इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप जो है वो कुछ करने के काबिल रहेंगे या नहीं, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी जो खबर बनी हुई है वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलॉन मस्क जो है उनके दरमियान दूरियां पैदा होना, उनका इस्तीफा देना और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर एलॉन मस्क की जानिब से आज बहुत बड़ा बम गिराना है। नाज़रीन, ये कहें तो अमरीकी सदर के ऊपर गिरने वाला एक बहुत बड़ा बम ही नहीं बल्कि एटम बम आप कह सकते हैं, क्योंकि इससे उनका तमाम तर कैरियर जो है वो तबाही का शिकार होने जा रहा है। नाज़रीन, कहते हैं कि जो आपका घर का भेदी होता है वो कभी आपका दुश्मन नहीं बनना चाहिए, अदरवाइज आप सबसे ज्यादा जो है वो मुतासर होते हैं और सबसे ज्यादा जो चूंकि अंदरूनी राजों का उसे पता होता है। तो जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप और एलॉन मस्क जो है उनकी यारी थी और जिस तरह से आपको पता है कि उनका बेटा यहाँ तक कि बहुत बड़ी बड़ी बदतमीजी भी डोनाल्ड ट्रंप से सदारती दफ्तर में बैठ के कर जाता था और वो उफ तक नहीं करते थे, तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना गहरा ताल्लुक था। अगर एलॉन मस्क जो है वो मदद ना करते तो शायद डोनाल्ड ट्रंप 2024 का ये इलेक्शन जो है वो भी नहीं जीत पाते। उन्होंने वाज़ेह तौर पे इनकी मदद की, लेकिन अब नाज़रीन हुआ यह है कि दोनों ने रास्ते अलग कर लिए हैं और एलॉन मस्क ने कहा है कि जेफरी एप्स्टीन जो है उसके फाइल्स के अंदर इनका केस मौजूद है। नाज़रीन, जेफरी एप्स्टीन जो है वो दुनिया का ऐसा बंदा आदमी था कि जिसके दुनिया की अहम तरीन शख्सियात के साथ खासतौर पर अमेरिका की उसके ताल्लुकात थे और वो कम सिनों के साथ रेप के हवाले से जाना जाता था और 2019 में पुरस्रार तौर पे जेल में वो मार डाला गया और मारा गया, मतलब पुरस्रार हालत में जो है वो मरा हुआ पाया गया। लेकिन नाज़रीन, अब ये बताया जा रहा है कि जेफरी एप्स्टीन जो है उसकी जो लिस्ट है उसके अंदर बहुत बड़े बड़े नाम मौजूद हैं, जिनमें अब जो एलॉन मस्क है उसने कहा जी कि उसको इसलिए जो लिस्ट है उसको एक्सपोज नहीं किया जा रहा कि उसमें डोनाल्ड ट्रंप का नाम भी मौजूद है। नाज़रीन, अमेरिका के बहुत बड़े बड़े सदूर और बड़ी बड़ी अहम शख्सियात उसमें मौजूद हैं कि वो उनको अपने यहाँ इनवाइट करता था। उसका एक जजीरा था जहाँ पर उसने कम से लड़कियां और लड़के जो हैं वो रखे होते थे और सेक्स स्कैंडल्स के हवाले से ये बंदा जाना जाता था, जेफरी एप्स्टीन। और उसके बाद नाज़रीन उसके पास बहुत कीमती राज इनके मौजूद थे, वीडियोस तक इन लोगों की मौजूद थी। अब जो खबर आ रही है वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से एलॉन मस्क ने कहा जी कि जेफरी एप्स्टीन लिस्ट जो है उसके अंदर इनका नाम मौजूद है, सदर का मुआखजा किया जाए। ये बड़ा मुतालबा इस वक्त किया जा रहा है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का मुआखजा किया जाए और उन्हें एक्सपोज करने के लिए कहा गया जी कि जब इनको एक्सपोज करके मुआखजा किया जाए और उसके बाद जो जेडी वेंस हैं उसको अमेरिका का प्रेसिडेंट बनाया जाए, जो वाइस प्रेसिडेंट है उसको प्रेसिडेंट बनाया जाए। ये इस वक्त मुहिम चल रही है। नाज़रीन, बहुत बड़ा झटका है ये इसके लिए। अब डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो जो टेस्ला कंपनी है उसके साथ तमाम तर अपने मुआहदे खत्म कर देंगे अमरीकी हुकूमत के, क्योंकि जी हमने अखराजात के अंदर कमी लानी है। तो इसका बेहतरीन हल ये है कि टेस्ला कंपनी के साथ हम जो है वो जो स्पेस एक्स है उसके साथ हम जो है अपना तमाम तर मुआहदे खत्म कर दें। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दूसरी जानिब एलॉन मस्क ने कहा ठीक है अगर कर सकते हो तो करके दिखाओ, क्योंकि नाज़रीन जो स्पेस एक्स है उसी के जरिए यानी टेस्ला के जरिए ही ड्रैगन जो एयरशिप है उसका उन्होंने कहा जी ऑपरेशन वो बंद कर देंगे। ये वो नाज़रीन ड्रैगन वो स्पेस मिशन है जिसके ज़रिए जो खलाई स्टेशंस हैं अमेरिका के वहाँ पर खुराक और
ان کی جو وہاں پہ لاجسٹک سپورٹ ہے وہ ساری پہنچائی جاتی ہے، اور ساتھ یہ سارے جو جتنے بھی آنے جانے والے سسٹمز ہیں یہ ایلان مسک ہی انجام دیتے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت کیا جا رہا ہے۔ اس وقت دونوں طرف سے شدید لفظی گولہ باری کا سلسلہ جاری ہے، اور اسی سلسلے میں ہوا یہ ہے کہ جو ٹیسلا کمپنی ہے اس کے 17% شیئر جو ہیں ان کی قیمتیں گر چکی ہیں، اور مزید گرنے کے چانسز ہیں، اور ایلان مسک جو ہیں وہ بھی سلو ڈاؤن نہیں ہو رہے۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ ایک الگ سے سیاسی جماعت بنانے کی بات بھی کر رہے ہیں، اور سیاسی جماعت بھی بنانے جا رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین ایک بہت بڑا جھٹکا جو ہے وہ امریکی صدر کے لیے لگا ہوا ہے، اور امریکی صدر اس وقت اپنے آپ کو یوکرائن کے معاملات سے الگ کر رہے ہیں، دیگر معاملات سے الگ کر رہے ہیں، کیونکہ اس وقت ان کو شدید ترین دباؤ کا سامنا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے امریکہ کے اندر، وہ ان دونوں اہم ترین شخصیات کے الگ ہونے کے بعد پہلے تو سٹوریز چل رہی تھی۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جی کہ پہلے تو ہمارے تعلقات اچھے تھے، لیکن اب یہ تعلقات کی دھوری کس لیول پہ جا کے جو ہے وہ ہمیں کیا کرتی ہے اس کے بارے میں کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ لیکن ناظرین یہ جو جیفری ایپسٹین لسٹ ہے اس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کا موجود ہونا یہ ان کی سیاسی ساکھ کے لیے یوں کہہ لیجئے کہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے کہ ان کی سیاسی موت ہو سکتی ہے۔ تو یہ تازہ ترین چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کے حامی ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی جو ایلان مسک ہے اس کو واپس افریقہ بھیجا جائے، کوئی افریقہ سے ہیں تو وہ افریقہ ان کو بھیجا جائے۔ دوسری جانب ناظرین آج جو ہے وہ جرمنز کہ جو چانسلر جرمن پریزیڈنٹ ہے ان کی ملاقات ہوئی ہے امریکن پریزیڈنٹ کے ساتھ، اور انہوں نے سامنے ڈونلڈ ٹرمپ کے فادر کا جو برتھ سرٹیفکیٹ ہے وہ رکھا ہوا تھا، سامنے رکھا اس نے، اور اس میں رکھ کے انہوں نے ملاقات کے دوران ایک میسج دیا کہ آپ جس طرح سے مطلب غیر ملکی تارکین وطن کے لیے آپ لوگوں کی پالیسیز ہیں، تو یاد رکھیں کہ آپ کا جو مطلب گرینڈ فادر تھے وہ بھی، آپ کے دادا بھی وہ بائی بورن جرمن تھے، لیکن وہ یہاں پہ پہنچے اور ہجرت کر کے وہ آئے تھے، تو اتنی سخت پالیسیاں جو ہیں وہ آپ نہ رکھیں، یعنی میسج بھی دیا کہ تم ہمارے بھائی بھی لگتے ہو، لیکن یہ ہے کہ تمہاری پالیسیاں جو ہیں وہ اتنی سخت نہیں ہونی چاہیے، تم لوگ بھی یہاں پہ مائگریٹ کر کے آئے ہو۔ تو دوسرے لفظوں میں ناظرین ایک تو آپ کو پتا ہے کہ وفاقی جو تجارتی عدالت ہے ان کی، انہوں نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ٹیرف عائد کرنے کے فیصلے تھے ان کو معطل کر دیا ہے۔ دوسری جانب جو دیگر فیصلے ہو رہے تھے جو کہ عوام کی جانب سے مقبولیت کا سامنا ان کو نہیں تھا، تو وہ فیصلے بھی عدالتوں کی جانب سے معطل کیے جا رہے ہیں۔ تو یوں کہیے کہ امریکی صدر اس وقت جو پالیسیز لے کے آئے تھے الیکشنز کے دوران، وہ شاید جو فرسٹ ٹرم ہے اس کے بعد اس کو مینٹین نہیں رکھ پائیں گے۔ معاملات کافی زیادہ امریکی صدر کے لیے اس وقت پریشان کن ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایران ہے، ایران آنکھیں دکھا رہا ہے۔ ایران نے واضح طور پہ ان کو کہا ہے جی کہ بات یہ ہے، کل جو ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنئی انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ امریکہ کون ہوتا ہے ہمیں ڈکٹیٹ کرنے والا، وہ کون ہوتا ہے یہ فیصلہ کرنے والا کہ ہمیں بتائے کہ ہمیں ایٹمی ہتھیار رکھنے یا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ ہمارے مفاد میں کیا ہے، ہم رکھیں یا نہ رکھیں، تم کون ہوتے ہو ہمیں یہ مشورہ دینے والے کہ ہمیں رکھنے چاہیے یا نہیں رکھنے چاہیے۔ تو بہرحال ناظرین اس وقت جو امریکہ کی ساکھ بہت حد تک متاثر ہو چکی ہے، جس طرح سے اقوام متحدہ کے متوازی ایک ادارہ چائنا نے کھڑا کر دیا ہے، دیگر ادارے وہ بھی کھڑے ہونے جا رہے ہیں۔ چائنا اس وقت دنیا کی سپر پاور ناظرین بن چکا ہے، اور اس نے اب عملی طور پہ اقدامات اٹھانے شروع کر دیے ہیں۔ آنے والے کچھ عرصے کے دوران آپ کو باقاعدہ طور پہ سپر پاور کا تاج اس چائنا کے سر پہ نظر آئے گا۔ یہ ساری جو گیمیں چلائی جا رہی ہیں، آپ کو ان گیموں کے پیچھے آہستہ آہستہ پتہ چلے گا کہ کہاں کہاں سے اس کی ڈوریاں ہلائی جا رہی تھیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔